रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत के साथ खुश और आबाद रखे। आज जी दो अहम चीज़ें आपको दिखाने के लिए, एक हैं जी डॉक्टर साहब, डॉक्टर हमारे जो हैं वो डॉक्टर उर्फ जो है वो चुसे हुए अम्बी साहब जो है ना, उन्होंने अदालत में एक दरख्वास्त दायर कराई है जी। इसको मैंने कम्युनिटी पे लगा दी, आपने ज़रूर इस दरख्वास्त को देखते हैं, यहाँ पर भी मैं दिखा दूँगी। एक तो इतनी हसीन राइटिंग है हमारे डॉक्टर साहब की जो है, बिल्कुल इतनी खूबसूरत हसीन राइटिंग है, इतनी प्यारे तलफ़्फ़ुज़ के साथ उन्होंने लिखा है कि दुनिया के जितने भी लोग हैं ये राइटिंग देखने के बाद इनके पास आ रहे हैं कि भाई क्या राइटिंग है आपकी। इससे अच्छी तो मेरा जो बेटा है ना 1 क्लास में, उसकी राइटिंग अच्छी होती है। चले राइटिंग को अगर एक तरफ रखें तो जो तलफ़्फ़ुज़ और जो अल्फाज है ना वो तक जो है वो इनको नहीं आए लिखने के लिए। तो पता नहीं किस तरह इनकी जो 3rd क्लास बाजी थी इनको फ़ेवर दे रही थी, बड़ा प्यार दिखा रही थी। और मेहदी साहब से ये कहा जा रहा था कि बड़ा खूबसूरत और बड़ा अच्छा दामाद आप अपने हाथ से खोने वाले हैं, ये बड़े नौनिहाल साहब हैं। इन्होंने जो है वो अपनी इस घटिया राइटिंग के में जो लिखा है वो मैं पढ़ के सुनाना चाहती हूँ, बड़ा मज़ाहिया ख़ेज़ है। लिखा है जी, जनाब SHO सिटी कोर्ट कराची, मैं ज़हीर अहमद वल्द मुनीब अहमद, पता नहीं भाई, एक तो इनकी राइटिंग कोता हूँ कि जब मैं और मेरा भाई सिटी कोर्ट में दाखिल हुए तो यार राइटिंग इतनी मुश्किल है कि पढ़ा भी नहीं जा रहा मुझसे। तो हमूम लगा हुआ था, हजूम को लिखा हुआ हमूम लगा हुआ था। कंपो लोगों ने मुझे मुक्के दिखाए और शोर दिया, कहना शोशा दिया कि ये इनकी राइटिंग है, ये इनका लिखे हुए अल्फाज हैं। आप ये मत समझिएगा कि मुझे पढ़ना नहीं आ रहा है या मुझे उर्दू पढ़नी नहीं आ रही है। मैं बेहतरीन उर्दू पढ़ती हूँ, मैं बेहतरीन उर्दू लिखती हूँ, मगर ये जो कुछ लिखा हुआ ये मैं नहीं पढ़ पा रही हूँ, क्योंकि उसको पढ़ने के लिए जो है वो कहीं से बहुत ही उर्दू अदब के ख़ास लोगों को बुलाना पड़ेगा, क्योंकि ये तारीख़ी अदालत में बयान लिखवाया गया ज़हीर की तरफ से। और इसको पढ़ने के लिए हमें उन लोगों को बुलाना पड़ेगा जो मम्मीज़ के ज़माने में जो खतूत और चीज़ें निकलती थी उनको रीड किया करते थे, क्योंकि आम बंदे का पढ़ने वाली चीज़ है नहीं। इसीलिए मेरे ख़्याल में अदालतें अप्रूव कर देती, क्योंकि कौन इतना दिमाग लड़ाए कि लिखा हुआ क्या है, तो वो कहते चलो भाई पहले ही इनको इजाज़त दे दो। तो इनको कल अदालत में मुक्के भी पड़े इनके कहने के मुताबिक, और शोर डाला गया था। वो मसला है जिसको सामने आके पोशनाख्त कर सकते हैं। आप जनाब से गवारिस है, ठीक है, गवारिस है, नामालूम मुल्ज़िमान सूरत शनास के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई किए जाए और मुझे और मेरे भाई को जाने का मंसूबे को उन्होंने लिखा है मंजू, ठीक है, मंजू है, और मुझे और मेरे भाई की जान को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए और इनका और अदलिया का बोलबाला हो। मेरे ख्याल में ये लिखने की कोशिश की है बक़ल्लम में ख़ुद ज़हीर अहमद वल्द मुनीर अहमद, ठीक है जी। और इन्होंने लिखा है जी 21 जुलाई 2022 तारीख को इनका ये खौफनाक किस्म का लेटर मैंने पढ़ने की ज़रूरत कर ली। मुझे जो है वो अवार्ड से नवाजा जाए, तमग़ा हुस्न कारकर्दगी मुझे दी जाए, क्योंकि मैंने ये पढ़ लिया है जी। ये मैं यहाँ लगा भी दूँगी, अगर आप लोग पढ़ सकते हो तो प्लीज़ आप लोग भी पढ़ के बता दीजिएगा, क्योंकि इतनी मुश्किल चीज़ें हमसे नहीं पढ़ी जाती। तो ये इन्होंने कहा है, इसमें इन्होंने कहा है कि भाई मुझे बड़ी जान का ख़तरा है। कल अदालत में सिटी कोर्ट में इनको बड़े मुक्के शुक्के और लाते मारी गई, किसी ने कोई फुटेज नहीं देखी, इनको कितने मुक्के मारने चाहिए थे मगर इन्हें पड़े नहीं। उसके बाद इन्हें पहले ही तहफ़्फ़ुज़ मुहैया है अदालतों की तरफ से। अब इन्हें पता नहीं, मेरे ख़्याल में कौन सी सिक्योरिटी चाहिए, आर्मी के बड़े बड़े जो ख़ास जो लोग होते हैं वो इनको चाहिए, नहीं पता इनको कौन से बॉडीगार्ड चाहिए, क्या चाहिए भाई। कल इनके साथ कुछ नहीं हुआ सिटी कोर्ट में, बेमकसद चीज़ें इन्होंने जो है यहाँ पे इसमें लिखी हैं, ठीक है। आपको जितनी सिक्योरिटी पहले दी गई है उसी पे हमें एतराज़ है, आपने और सिक्योरिटी लेके क्या करना है। हाँ, अगर मुँह से अगर आपके लिए कुछ 2-4 जुमले कहे गए हो तो हमें नहीं पता, आपके दिल शक्नी हुई है तो हम कुछ नहीं कर सकते, मगर कुछ करें नहीं करें ज़िंदगी में। अगर आप लांडी जेल जाएँ तो अल्लाह के वास्ते अपना लिखना सही कर दें, खुदा के वास्ते। भाई नहीं पढ़ सकता भाई इंसान, बड़ी कोई तकलीफ़ हुई मुझे आपका ये लेटर देख के। अच्छा, दूसरी चीज़ जो मैंने आपके साथ शेयर करनी थी वो है जी इनकी 3rd क्लास बाजी मोहतरमा बाजी कुकड़ी वाली सरकार, जो कि आजकल सुबह सुबह 6 बजे उठ जाती हैं और ऊपर चली जाती हैं छत पर
اللہ تعالیٰ سے کنیکشن قریب کر لیتی ہیں، اور جو جھوٹ ان کے منہ میں آتا ہے وہ بولے چلی جاتی ہیں، اور ادھر پیچھے سے ککڑیاں بھی بول رہی ہوتی ہیں باتیں، بس کر دو بیٹے بس کر دو، کتنا ککڑ جھوٹ بولنا ہے، کتنا جھوٹ۔ تو یہ جو ہے انہوں نے درخواست جمع کرائی ہے کہ یہ جانا چاہتی ہیں دعا زہرا سے ملنے کے لیے دارالامان۔ تو وہی والی بات جو ہم کہہ رہے تھے کہ کوئی نہیں مل سکتا، یہ لوگ جو کہتے ہیں وہی ہو رہا ہے، یہ لوگ جس طرح سے چاہتے ہیں وہی ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم دارالامان بھیجیں گے، ویسے ہی ہوا۔ انہوں نے کہا کہ میں ملنے جاؤں گی، پیزا لے کے جاؤں گی، برگر لے کے جاؤں گی، کیونکہ اس کی ماں نے جو ہے وہ اس کو تربیت تو دی نہیں ہے، بچی کو کھانا پینا روٹی کھانی تو کھلائی نہیں ہے۔ تو بہن تو تم سکھا لیتے، سب کچھ تو سکھا دیا، بچی کو جھوٹ بولنا سکھا دیا، عجیب و غریب میک اپ کرنا سکھا دیا، گندے گندے کپڑے پہننا کے جو ہے وہ الٹے سیدھے الزامات ماں باپ کے اوپر لگانا سکھا دیا، تو یہ ایک روٹی کھانا بھی سکھا دینا تھا، نہیں سکھایا۔ ابھی یہ کس خوشی میں دارالامان جا رہی ہیں، یہ کون سی ان کی سگی ہیں، ہمیں شدید خطرات ہیں۔ اسی لیے میں کل سے بار بار ایک ہی بات کر رہی ہوں کہ ان کو سہولت کاری کے عوض ان کو بھی گرفتار کیا جائے، ان پہ پابندی لگائی جائے، کیونکہ یہ سہولت کاری کر رہی ہیں۔ اور مجھے نہیں پتہ ان کے اوپر اتنے الزامات ہیں، زنیرہ کے اوپر اتنے زیادہ لوگ شاد، پھر ان کو کس طرح سے عدالتیں اجازت دے دیتی ہیں دعا زہرا سے ملنے کے لیے۔ اس کی طرف خدا را ضرور نشاندہی کریں، کون سی میڈیسن ہے جس کا کورس کروانا ہوتا ہے، ایسی کون سی چیز ہے جو یہ بار بار دعا زہرا کے پاس جاتے ہیں اس کو ریمائنڈر کروانے کے لیے۔ اب دعا زہرا جب کراچی آنے لگی ہے تو یہ کون سی چالاکیاں کرنے، کون سی شرارت کرنے کے لیے جو ہے یہ دارالامان دعا سے ملنے جا رہے ہیں، اور اس کا ملنا کسی بھی طور پہ دعا کی سیفٹی کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ میں عدالتوں سے ریکویسٹ کروں گی، میں اعلیٰ عدلیہ سے ریکویسٹ کروں گی کہ اس کا جانا فی الفور کینسل کرے۔ اتنا سیریس معاملہ ہے اور اس پہ اتنے ایلیگیشن ہے، یہ جان بوجھ کے اس کیس میں جو ہے وہ مہدی صاحب پہ کیچڑ اور الزامات اٹھاتی، اس کے بعد اس کو اجازت مل جانا، آپ کے اوپر بھی انگلیاں اٹھاتی ہیں، عدالتی جو قانونی کارروائیاں ہو رہی ہیں اس کے اوپر بھی اٹھاتی ہیں، کیونکہ ابھی ہم نے دیکھا ظہیر کو جس طرح سے بیل مل گئی، اس کے بعد بہت سارے سوال تھے۔ ظہیر کو جس طرح سے پروٹوکول مل رہا ہے سندھ میں وہ عجیب حیرت ناک ہے، چلے ظہیر کو تو مل رہا ہے، شبیر تو نامزد ملزم ہے نا، اس نے کوئی ضمانت لے رکھی تھی، اس کے باوجود وہ بڑے مزے سے گھوم رہا پھرا۔ تو بہت ساری چیزیں جنہیں گھما پھرا کے اگر دیکھا جائے تو عدالتوں کی چیزیں سمجھ میں نہیں آتی۔ زنیرہ اس وقت اس یوٹیوبر کا جانا کسی بھی طور پر جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے۔ جب ماں باپ نہیں مل سکتے تو یہ لوگ کس طرح مل رہا ہے، اور بچی کے کہنے کے اوپر کہ بچی اجازت دے دیتی، یہ بھی ایک حیرت ناک چیز ہے۔ اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، اس کی روک تھام ہونی چاہیے، اس سے پہلے کہ بہت ساری چیزیں اس میں غلط ہوئی ہیں۔ اس کیس میں جتنی چیزیں بھی ماں باپ کے خلاف ہوئی ہیں وہ سب نے دیکھی ہیں، اس کیس کو جتنا بگاڑا گیا وہ بھی سب نے دیکھا ہے۔ اب بھی یہ کیس جو ہے جس طرح بگڑا ہوا ہے اور جس طرح سے اس کیس کو لے جایا جا رہا ہے بہت ساری چیزوں کے اوپر نشاندہی کرتا ہے۔ وہی بات شیلا رضا کو چاہیے کہ اس کے اوپر بھی ذرا دیکھیں، جبران ناصر صاحب کو بھی چاہیے۔ میں کل بھی ان کے ساتھ جب موجود تھی ہائی کورٹ میں تو میں نے ان کی طرف یہی اشارہ کری تھی کہ اس ککڑی کو جو ہے اس کے اوپر بھی ذرا نظر رکھیں، کیونکہ یہ جو ہے نا یہ بڑی خطرناک ککڑی ہے، یہ انڈے دینے والی وہ ککڑی ہے جو کہ جو ہے نا اپنے انڈے خود ہی کھا جاتی ہے۔ تو اس کو گرفتار کریں، اس کو ذرا دو چار لگائیں تاکہ یہ بھی بتائے کہ اس کا کیا رول ہے، یہ کیوں دعا زہرا سے ملنے دارالامان جاری۔ تو یہ چھوٹی سی ویڈیو تھی، تفصیل اور ویڈیو بھی آئے گی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔